बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ईरान पर हमला हो गया है, पाकिस्तान अफगानिस्तान जंग में है। ये खबर तो सबको पता है, लेकिन जो बात कोई नहीं बता रहा वो मैं बताऊंगा। इस वक्त दुनिया की एयर ट्रैफिक का एक बहुत बड़ा हिस्सा सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान के ऊपर से गुजर रहा है, और उसे संभालने वाले लाहौर और इस्लामाबाद के वो एयर ट्रैफिक कंट्रोलर्स हैं जिनके साथ मैंने 32 साल काम किया है। आज की वीडियो में मैं आपको ख़ास तौर पर पाकिस्तान से यूके और यूरोप के लिए जो परवाज़ें चल रही हैं उनके बारे में एक्सक्लूसिव अपडेट दूंगा इंशाअल्लाह। इस वक्त आप मेरे पीछे आज सुबह यानी 1 मार्च 2026 की सुबह का फ़्लाइट रडार 24 का डिस्प्ले देख रहे हैं। मैंने इसमें पाकिस्तान ईरान रीजन को बहुत अच्छे तरीके से वाज़े किया है, और इसमें जो कुछ नज़र आया वो हैरान कुन था। ईरान का पूरा आसमान बिल्कुल खाली, एक भी तैयारा नहीं, और ये वो रास्ता है जहाँ से रोज़ाना सैकड़ों यूरोप, अमेरिका और सिंगापुर, बैंकॉक, एशिया की परवाज़ें गुजरती थीं। खलीज भी बंद है, और ये सारे जहाज़ किस रूट से गुजर रहे हैं और कहाँ से गुजर रहे हैं? सीधे पाकिस्तान के ऊपर से। ये सबसे ज़्यादा डिस्टर्ब्ड है। पाकिस्तान के जनूब में समंदर की तरफ से एयर स्पेस सबसे ज़्यादा इफ़ेक्ट हुई है, जहाँ से गुजरने वाली बेशुमार इंटरनेशनल फ़्लाइट्स अब दूसरे रूट्स की तरफ डाइवर्ट हो चुकी हैं, और ये सारे जहाज़ तमाम ट्रांजिट इंटरनेशनल फ़्लाइट्स को हैंडल करने का जो काम ईरान, इराक और खलीज के ममालिक के एयर ट्रैफिक कंट्रोलर्स मिलकर किया करते थे, आज वो सब काम पाकिस्तान एयर ट्रैफिक कंट्रोल और ख़ासकर लाहौर और इस्लामाबाद एरिया कंट्रोल सेंटर्स को करना पड़ रहा है। इंडियन एयर स्पेस से पाकिस्तान की तरफ आने वाले दो बड़े रूट्स रहीम यार खान और लाहौर के पास से पाकिस्तान में दाखिल होते हैं। अब चूँकि तमाम इंटरनेशनल ट्रैफिक ने नीचे वाले रूट्स यानी ईरान और शारजा की तरफ की एयर स्पेस से गुजरने वाले एयर रूट्स छोड़ दिए हैं, तो इस सारी ट्रैफिक ने वेस्ट की तरफ जाने के लिए इन रूट्स पर पाकिस्तान में से रास्ता इख्तियार कर लिया है। जब फ़्लाइट्स इन रूट्स पर पाकिस्तान की फ़ज़ाई हदूद में दाखिल होती हैं, तो उसके बाद फिर 3 मेजर रूट्स हैं जो कि आपके पीछे तस्वीर में नज़र आ रहे हैं, जिनसे गुज़र कर ये जहाज़ अफ़गानिस्तान और तुर्कमानिस्तान वगैरह की एयर स्पेस में दाखिल होते हैं, और सारी ट्रैफिक इन 3 रूट्स के ज़रिए अफ़गानिस्तान और ऊपर ताशकंद, तुर्कमानिस्तान वगैरह की एयर स्पेस की तरफ निकल जाती है। आप तमाम ट्रांजिट फ़्लाइट्स की लंबी लंबी लाइनें यहाँ पर देख सकते हैं। ये तमाम इंटरनेशनल ट्रांजिट फ़्लाइट्स हैं जो अब पाकिस्तान एयर स्पेस में से गुजर रही हैं। लेकिन अब चूँकि जंग शुरू हो चुकी है, और जंग में ये प्रिडिक्ट करना आसान नहीं कि किस वक्त कौन सा हमला किस तरफ से और कौन से हथियारों के साथ होगा, इसलिए ये बहुत ज़रूरी है कि इस एयर स्पेस में फ़्लाइट्स ही ऑपरेट ना करें। और यही वजह है कि आप इस वक्त ईरान और खलीज की तरफ और नीचे समंदर की तरफ से तमाम एयर स्पेस को बिल्कुल खाली देख रहे हैं। ये तो मैंने आपको बता दिया कि इंडियन एयर स्पेस से मगरिब की तरफ जाने वाली फ़्लाइट्स की बात थी। अब इन्हीं रूट्स पर वापस आने वाली फ़्लाइट्स की भी बात कर लेते हैं। तमाम ट्रांजिट ट्रैफिक यही रूट वापसी पर भी इस्तेमाल कर रही हैं। इसी रूट पर ईस्ट की तरफ जाते हुए फ़्लाइट्स यानी मेनली इंडिया के लिए मगरिब की तरफ से आने वाली फ़्लाइट्स, और फिर आगे बैंकॉक, सिंगापुर और एशिया की तरफ जाने वाली तमाम फ़्लाइट्स इन्हीं 3 रूट्स के ज़रिए अफ़गानिस्तान और ताशकंद वाली साइड से पाकिस्तान की फ़ज़ाई हदूद में दाखिल होने के बाद फिर आगे लाहौर के ईस्ट या रहीम यार खान के पास से इंडियन एयर स्पेस में दाखिल हो जाती हैं। जो इंटरनेशनल फ़्लाइट समंदर और खलीज की तरफ से रूट छोड़कर इस रास्ते को अपना रही हैं, उन्हें सीधा सीधा तकरीबन 2 घंटे का फ़्लाइंग टाइम एक्स्ट्रा पड़ रहा है। इन तमाम ट्रांजिट हवाई जहाज़ों को इंटरनेशनल सेपरेशन स्टैंडर्ड्स यानी उनके दरमियान स्टैंडर्ड फासला आगे पीछे और ऊपर नीचे का बरकरार रखते हुए पाकिस्तान की एयर स्पेस से गुजरना है। और पाकिस्तान ने जो ट्रांजिट फ़्लाइट्स इंडिया से ली हैं यानी टेक ओवर की हैं, वो आगे अफ़गानिस्तान के एयर ट्रैफिक कंट्रोल को या अगली किसी एयर ट्रैफिक कंट्रोल यूनिट के हवाले करने के लिए एक मखसूस निज़ाम के तहत आगे पीछे मखसूस फासले पर और मखसूस बुलंदियों पर जहाज़ हैंड ओवर करने हैं, यानी जहाज़ों का कंट्रोल उन्हें हवाले करना है। ये ट्रांजिट ट्रैफिक इतनी ज़्यादा है कि ऊपर नीचे 1000 फुट के फ़र्क से लेवल्स ही अवेलेबल नहीं रहते। मैं अगर ये कहूँ कि 28,000 फुट से लेकर 47,000 फुट की बुलंदी तक 1000 फुट के फ़र्क से हर लेवल तमाम हवाई जहाज़ ऑक्यूपाई कर रहे हैं। इस वक्त लाहौर और इस्लामाबाद एरिया कंट्रोल सेंटर्स इन हवाई जहाज़ों को ऊपर नीचे करके और ठीक ठीक आगे पीछे रखते हुए अपनी एयर स्पेस से गुजार रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और साथ वाले ममालिक के एयर ट्रैफिक कंट्रोलर्स को उनके बारे में बताने के बाद ये जहाज़ उन्हें हैंड ओवर कर रहे हैं। मैं चूँकि लाहौर एरिया कंट्रोल सेंटर में 5 साल काम कर चुका हूँ, और इस्लामाबाद एरिया कंट्रोल सेंटर तो मेरे चीफ ऑपरेशंस ऑफिसर के तौर पर काम करने के दौरान ही बना था, और मेरी सारी टीम की एफ़र्ट्स इसमें शामिल थी। तो अगर मैं आपको इस वक्त ये कहूँ
کہ ان دونوں سینٹرز میں ایئر ٹریفک کنٹرول ایمرجنسی نافذ ہو چکی ہے تو غلط نہیں ہوگا۔ ان تمام ایئر ٹریفک کنٹرولرز پر غیر معمولی کام کا دباؤ ہے۔ جس وقت ایران پر حملہ ہوا تو اس وقت گلف ریجن میں چونکہ آلریڈی بہت زیادہ فلائٹس آپریٹ کر رہی تھیں، تو اس شدید خطرناک صورتحال میں فلائٹس نے اپنی کمپنیز کے ساتھ کوارڈینیشن کرتے ہوئے نزدیک ترین ہوائی اڈوں کی طرف لینڈنگ شروع کر دی۔ کئی فلائٹس کا ایندھن کم ہو گیا۔ کراچی ایئرپورٹ پر غیر معمولی ارائیولز کا رش دیکھا گیا اور ہوائی جہازوں کے کھڑے ہونے کے تمام پارکنگ اسٹینڈز بھر گئے۔ اس طرح کی غیر معمولی اور شدید خطرناک صورتحال میں تمام فلائٹس کے لیے بیسٹ آپشن یہی تھا کہ وہ جنگ والی ایئر سپیس کی طرف رخ ہی نہ کریں۔ اس وقت تو یہ آسانی ہے کہ ایئر لائنز پہلے سے اپنے روٹس بدل کر اور سیف علاقوں سے گزرنے کی پلاننگ کر سکتی ہیں، لیکن اصل خطرناک صورتحال اس وقت ہوا میں موجود ہوائی جہازوں کے لیے تھی، جنہوں نے ایمرجنسی میں ڈائیورژنس کی۔ کوئی ادھر گیا، کوئی ادھر گیا۔ جب ہر ہوائی جہاز ایمرجنسی میں اپنا راستہ بدل رہا ہو تو صورتحال انتہائی خطرناک ہو جاتی ہے، کیونکہ کہیں بھی کچھ بھی اگر نظر سے نکل گیا تو حادثہ ہو سکتا ہے، اور ابھی تک کی اطلاعات کے مطابق سب سیفٹی کے ساتھ ہینڈل ہو گیا۔ کراچی میں اس طرح کی ڈائیورژن کی آمد نے 1990 کی خلیجی جنگ کی یاد تازہ کر دی۔ جنگ میں فضائی دفاعی نظام ہائی الرٹ پر ہوتا ہے اور اس حالت میں ایک عام مسافر طیارے کو غلطی سے دشمن کا ہوائی جہاز سمجھا جا سکتا ہے۔ 2020 میں یوکرین کا طیارہ ایران کے اوپر اسی طرح مار گرایا گیا تھا، 176 لوگ صرف ایک غلط شناخت کی وجہ سے۔ اس کے علاوہ جی پی ایس جیمنگ کی وجہ سے ایئرکرافٹ کا نیویگیشن سسٹم غلط جگہ دکھا سکتا ہے۔ یہ بات یورپ کی سیفٹی ایجنسی ایاسا نے باقاعدہ وارننگ میں لکھی ہے۔ اگر آپ یو کے سے، مانچسٹر، برمنگھم وغیرہ سے یا یورپ سے پاکستان آنا چاہتے ہیں، یا آپ کے گھر والے پاکستان سے آ رہے ہیں، پی آئی اے کی مانچسٹر کی پرواز 701 چل رہی ہے، پیرس سے اسلام آباد کی 750 چل رہی ہے۔ ٹرکش ایئر لائن سب سے ریلائبل آپشن ہے اس وقت، لیکن راستہ بدل گیا ہے۔ ایران کی بجائے اب ترکمانستان، آذربائیجان، افغانستان کے اوپر سے گزرتے ہوئے ٹرکی سے ہو کر، مطلب 2 سے 4 گھنٹے اضافی سفر اور ٹکٹ مہنگا۔ گلف جانے والوں کے لیے یو اے ای، بحرین، قطر، کویت، پی آئی اے کی پروازیں فی الحال معطل ہیں۔ سعودی عرب کی پروازیں چل رہی ہیں، لیکن لمبے راستے سے۔ رمضان المبارک میں عمرے کے لیے سعودی عرب جانے والے پاکستانی بہن بھائیوں کو بہت شدید دشواری کا سامنا ہے۔ ایئرپورٹ جانے سے پہلے ایئر لائن سے کنفرم ضرور کریں، حالات تیزی سے بدل رہے ہیں۔ اور اگر آپ کراچی یا لاہور سے یو کے اور یورپ کی فلائٹس لے رہے ہیں یا آ رہے ہیں تو ایک روٹ ابھی بھی کھلا ہوا ہے جو اسلام آباد ایریا کنٹرول سینٹر ہینڈل کر رہا ہے تمام ٹرانزٹ ٹریفک کے لیے۔ تو پاکستان سے ٹیک آف کرنے کے بعد ہماری یورپ یا یو کے کی طرف جانے والی فلائٹس بھی اسی روٹ پر ایڈجسٹ ہو جاتی ہیں، اور جب باقی فلائٹس چل رہی ہیں اس روٹ پر تو ہماری بھی چلی جاتی ہیں، اور باقی تمام سینکڑوں ہوائی جہازوں کے ساتھ یہ جہاز بھی آپریٹ کرتے رہتے ہیں۔ اگر سب ادھر سے گزر رہے ہیں تو پھر پی آئی اے کی فلائٹس بھی گزر سکتی ہیں۔ فرق صرف ایکسٹرا فلائنگ ٹائم کا پڑے گا، یعنی کراچی یا لاہور سے ٹیک آف کر کے فلائٹس ادھر اوپر کی طرف سے آ کر افغانستان کی طرف اور پھر اس مین روٹ کو پکڑنے کے لیے جو یو کے یورپ کی طرف جاتا ہے۔ اصل فرق صرف ان مسافروں کو پڑ رہا ہے جو ایمریٹس ایئر لائن کے ذریعے ٹریول کر رہے تھے اور جن کا ٹرانزٹ ایئرپورٹ وایا دبئی تھا۔ دبئی اور ایمریٹس ایئر لائنز کی پروازوں کے بند ہو جانے کے باعث انہیں شدید مشکل درپیش ہے۔ یہی حال بالکل قطر اور اتحاد ایئر ویز کا بھی ہے کہ ان کی ایئر سپیس بند ہونے کی وجہ سے وہ تمام فلائٹس کینسل کر رہے ہیں جو پاکستان سے پیسنجر لے کر وایا دوحہ یا ابوظہبی جا رہی تھیں۔ اس وقت اس صورتحال میں یورپ اور یو کے کی طرف جانے کے لیے بیسٹ آپشن میری نظر میں پی آئی اے اور ٹرکش ایئر لائنز ہیں۔ اگر آپ ایمریٹس اور قطر ایئر ویز یا اتحاد کے ذریعے یورپ یا یو کے کنیکشن پورے نہیں کر پا رہے ہیں تو گہری نظر سے صورتحال کا جائزہ لیتے رہیں، اور یہ بھی دیکھتے رہیں کہ کیا پی آئی اے یا ٹرکش ایئر لائن کوئی ایکسٹرا فلائٹس چلا رہی ہیں یا نہیں، کیونکہ اس وقت پاکستان میں پیسنجر لوڈ اویلیبل ہے۔ یہ آپ کے ٹریول ایجنٹس اور ایئرپورٹ انکوائری بہتر طریقے سے بتا سکیں گے۔ خبریں سب کو پتہ ہیں، لیکن آسمان میں کیا ہو رہا ہے، کیوں ہو رہا ہے اور آپ کی پرواز پر اس کا کیا اثر پڑے گا، یہ صرف یور فلائٹ ریڈار پر ملے گا۔ اس ویڈیو کو شیئر کریں، خاص طور پر ان لوگوں کے ساتھ جو سفر کا ارادہ رکھتے ہیں۔ یہ چینل پاکستان کا واحد مستند ایئر ٹریفک کنٹرول کا چینل ہے، اور میں آپ کو اس پوری صورتحال سے آگاہ رکھنے کے لیے ویڈیوز لاتا رہوں گا۔ ابھی تک آپ نے چینل سبسکرائب نہیں کیا تو فوراً کر لیجئے اور بیل آئیکن پریس کر لیجئے تاکہ اب آپ کو اس صورتحال میں آنے والی مزید ویڈیوز فوری طور پر مل سکیں۔
اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آپ کا سفر بخیر ہو۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔